सामाइन इस भटियारन के बेटे अब्दुल रहमान देवबंदी की ये वीडियो आज सामने आई। प्ले किया तो पता चला कि अब्दुल अहद कासमी की गुफ्तगू अल्लामा सगीर अहमद जोखनपुरी साहब से फ़ोन कॉल पे हो रही है और ये देवबंदी अब्दुल अहद कासमी बार बार अल्लामा सगीर अहमद जोखनपुरी साहब को जी हुजूर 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 कह रहा है और गाज़ी अहले सुन्नत खलीफा हुजूर ताजुश्शरिया हज़रत अल्लामा मुफ्ती सूफ़ी कलीम हनफी रज़वी साहब और अल्लामा फ़ारूक ख़ान रज़वी साहब के मुतालिक ये देवबंदी बात कर रहा है और ज़्यादा से ज़्यादा इन दोनों हज़रात के ख़िलाफ़ अल्लामा सगीर अहमद जोखनपुरी साहब से कुछ न कुछ कहलवाने की नाकाम और शैतानी कोशिश में लगा हुआ है। हालांकि सामीन व नाज़रीन ख़ुद इस देवबंदी अब्दुल अहद कासमी की अपनी हैसियत इनके अपने मौलवियों के नज़दीक कैसी है, ये जानने के लिए नहायत ही कलील अरसे में ऐवान देवबंदियत व वहाबियत में आग लगा देने वाली शख्सियत हज़रत अल्लामा ज़ुबैर रज़ा अमजदी साहब के यूट्यूब चैनल पर कल ही अपलोड की गई इस वीडियो को आप मुलाहिज़ा फरमाएँ। इस वीडियो का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, उसे आप ज़रूर देख लें ताकि आपको पता चल जाए कि अब्दुल अहद कासमी की अपने मौलवी के नज़दीक कैसी हैसियत है और कैसा ये गुमनाम शख्स है। मगर सामीन, आप जानते हैं कि हमारे रद्द बातिल रिएक्शन यूट्यूब चैनल पर देवबंदियों का जवाब ज़रा मुनफरिद तरीक़े से दिया जाता है, लिहाजा इस भटियारन के बेटे अब्दुल रहमान देवबंदी और अब्दुल अहद कासमी देवबंदी को ज़रा आज की इस वीडियो में इनके घर की सैर करा देता हूँ ताकि इन दोनों देवबंदियों के भेजे से खाली दिमाग का शायद के कुछ इलाज हो सके। तो चलें फिर देर किस बात की, वीडियो शुरू करते हैं। बातिल करद करेंगे हम हैं बरेली वाले। मोहतरम सामीन व नाज़रीन, देवबंदी अक्ल से पैदल वो बातिल फ़िरक़ा है जो अपने मुखालिफ के ख़िलाफ़ बकवासात करने में, उनको बदनाम करने की कोशिश में कोई कसर नहीं छोड़ते। अगरचे अपनी इस नापाक कोशिश में ये देव के बंदे कितना ही क्यों न ज़लील व रुसवा हो जाए, इन पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता, जिसका मुशाहिदा आप में से अक्सर हज़रात को बारहा हुआ होगा। चलें आज की इस वीडियो में भी देवबंदियों को इनके घर का आईना दिखाकर इनको थोड़ा और ज़लील व रुसवा होने में इनकी मदद करते हैं, क्योंकि देवबंदी मौलवी लोग अपनी ज़िल्लत व रुसवाई में ही अपनी इज़्ज़त समझते हैं। जैसा कि मैंने इस वीडियो में कई एक हवाले इस ताल्लुक़ से पेश किए थे जिन्हें आपने मुलाहिज़ा कर ही लिया होगा, और अगर नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन में वीडियो का लिंक मौजूद है, आप उसे मुलाहिज़ा कर सकते हैं। लेकिन सामीन, एक हवाला इस वीडियो में भी आप मुलाहिज़ा फरमा लें। देखें, यह है किताब खुतबात मीलादुन नबी। इसमें अशरफ अली थानवी के खुतबात हैं। इस किताब के सफ़ा नंबर 166 पर इस्माइल दहलवी का कौल नकल करते हुए अशरफ अली थानवी कहते हैं कि वल्लाह मैं तो अपनी इज़्ज़त उस दिन समझूंगा, वल्लाह मैं तो अपनी इज़्ज़त उस दिन समझूंगा कि जबकि दिल्ली वाले मेरा मुंह यानी इस्माइल दहलवी का मुंह काला करके गधे पर सवार करके मेरे यानी इस्माइल दहलवी के सर पर जूते मारते हों और यूँ कहते हों कि ये फासिक है, बेदीन है, और मैं कहता हूँ अल्लाह ताला और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा फरमाया है। सामीन व नाज़रीन, बताएं कि मुंह काला करके गधे पर बिठा करके ऊपर से सर पर जूता मारते हुए ये कहना कि ये फासिक है, बेदीन है, ये इज़्ज़त है या ज़िल्लत? ज़ाहिर है कि मामूली अक्ल का इंसान भी, बल्कि एक छोटा सा बच्चा भी जिसके अंदर थोड़ी सी भी समझ होगी, वो भी इसे साफ साफ ज़िल्लत ही कहेगा। मगर अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम और दिगर अंबियाए किराम और महबूबान खुदा की शान में गुस्ताखियाँ, बदतमीज़ियाँ कर कर के इन देवबंदियों की मत ऐसी मारी गई है कि इतनी सख्त ज़िल्लत को ये लोग इज़्ज़त समझते हैं। इसलिए सामीन व नाज़रीन, देवबंदियों की जो ज़िल्लत व रुसवाई हमारे चैनल पर की जाती है, दरअसल उसको देवबंदियों को चाहिए कि उसे अपनी ज़िल्लत नहीं बल्कि इज़्ज़त समझे, क्योंकि मैं तो इन देवबंदियों को इतना ज़लील नहीं कर पा रहा हूँ जैसा ये देवबंदी अपने आप को ज़लील करना चाहते हैं। क्योंकि मुंह काला करके गधा पर बिठाना, फिर सर पर जूते मारना और फिर ये ऐलान करना कि ये फासिक है, बेदीन है, ये काम तो थोड़ा मुश्किल है हम लोगों के लिए। मगर देवबंदी कबीदा खातिर ना हो, मैं जितना ज़लील कर सकता हूँ उतना ज़लील आप लोगों को करता रहूँगा। ये मेरा आप देव के बंदों से वादा रहा। मैं आपको ज़रूर जितना कर सकता हूँ ज़लील, आपको आपके घर के हवालों के ज़रिए ज़लील करता रहूँगा। हाँ, मगर दिल्ली वालों से मुझे शिकायत है
کہ اسماعیل دہلوی جب اس طرح اپنی عزت کروانا چاہتا تھا تو دلی والوں کو بھی چاہیے کہ ان کی خاطر خواہ عزت کرتے ایک گدھے کا انتظام کر لیتے۔ اسماعیل دہلوی کا منہ کالا کر کے، گدھے پر بیٹھا کر کے، سر پر جوتے مارتے ہوئے یہ فاسق ہے، بے دین ہے اعلان کروا کر کے اسماعیل دہلوی کی عزت افزائی کرنی چاہیے تھی، مگر دلی والوں نے شاید اس کی عزت نہیں کی۔ اسی بات پر مجھے دلی والوں سے شکایت ہے۔ ویسے دلی کے جو لوگ اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں، کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں، ہمیں آپ کے کمنٹ پہ خوشی ہوگی کہ آپ وہیں کے ہیں جہاں کے رہنے والوں سے اسماعیل دہلوی ذلیل ہونا چاہتا تھا۔ بہرحال سامعین و ناظرین، آئیے آج کی اس ویڈیو میں تھوڑا دیوبندیوں کو ذلیل کر کے ان کی عزت افزائی کرتے ہیں۔ تو اب دیوبندیوں سے میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ کیا آپ لوگ تیار ہیں اس کے لیے؟ اگر ہاں تو پیش ہے یہ ویڈیو، دیکھیں آپ کے دور حاضر کے بڑے بڑے مولویوں کو خود دیوبندی کیا کیا کہہ رہے ہیں۔ اس تعلق سے میں یہ کہوں گا کہ ان لوگوں نے کھل کر دیوبند اور علماء دیوبند پر رد کرنا شروع کر دیا ہے، بلکہ علماء دیوبند اور دیوبند سے برات کا اعلان کرنا شروع کر دیا ہے۔ کہا ہے اس کے ایک بہت بڑے ذمہ دار وہ سب لوگوں کو یہ کہتے پھر رہے ہیں کہ ہم نے کوئی دیوبند کا کلمہ تھوڑی پڑھا ہے، گویا کہ دیوبند اور علماء دیوبند سے برات کا اعلان یہ کر چکے۔ اس تعلق سے آپ کی اسکرین کے اوپر ان کا میں ایک کمنٹ دکھانا چاہتا ہوں، اور کاش کہ میرا یہ ویڈیو مفتی تقی عثمانی صاحب تک بھی کوئی پہنچا دے۔ یہ کمنٹ کرنے والا بدبخت لکھتا ہے کہ مولانا سعد صاحب مقبوضہ دیوبند جا کر وہاں کے فساق، فجار اور مرتدین کو بذات خود دعوت دیتے ہیں۔ یعنی دیوبند پر پہلے تو اس نے طنز کیا، اس کو مقبوضہ دیوبند کہا، اور وہاں کے علماء کو فساق، فجار اور مرتدین کہہ رہا ہے۔ پھر آگے اس کا کمنٹ پڑھیے، لکھتا ہے آگے ان گمراہوں کا نصیب ہے، اگر اللہ نے چاہا تو ہدایت پا جائیں گے۔ ڈکیت الہند پنڈر ارشد مرتد ایودھیاوی عرف سید ارشد مدنی، مولانا سید ارشد مدنی کو مرتد ایودھیاوی اور پتہ نہیں کیا کیا اس نے گالیاں دی ہے۔ ان کے تعلق سے لکھ رہا ہے کہ وہ تو مولانا سعد صاحب کی دعوت سے کافی حد تک متاثر ہو چکے ہیں، بس دعا کیجئے کہ ان کی موت کے وقت کوئی ابو جہل بنارسی ان کو آ کر بہکانے نہ لگے۔ یہ ابو جہل بنارسی اصل میں دارالعلوم دیوبند کے محتمم مفتی ابو القاسم صاحب نعمانی کو اس نے گالی دی ہے، اور یہ بدبخت ان کو ابو جہل بنارسی کہہ رہا ہے کہ کوئی ابو جہل بنارسی آ کر مولانا ارشد مدنی کو ان کی موت کے وقت بہکانے نہ لگے کہ تمہارے باپ دادا تو اوم اوم کہتے تھے، تم اللہ اللہ کیوں کر رہے ہو؟ یہ ہے ان کا اکرام مسلم، یہ ہے علم اور علماء سے ان کا بغض۔ قد بدت البغضاء من افواہہم وما تخفی صدورہم اکبر، ان کے منہوں سے علم اور علماء کا بغض جھاگ بن کر ٹپک رہا ہے، اور جو بغض انہوں نے اپنے سینوں میں چھپایا ہوا ہے نا، وہ اس سے بھی بڑھ کر ہے۔ ایک چیز جو مفتی تقی عثمانی صاحب نے یہاں پر کہی، مجھے اس سے کچھ تھوڑا سا اختلاف ہے۔ مفتی تقی عثمانی صاحب نے یہ کہا کہ جو چھٹ بھئیے ہیں، یعنی جو نیچے کے لوگ ہیں، یہ سب غلطیاں ان کی طرف سے ہوتی ہے، اور بھی بہت سارے علماء تبلیغی جماعت کا دفاع کرتے ہوئے یہی کہتے ہیں کہ یہ بڑوں کی غلطی نہیں ہے، یہ نیچے والوں کی غلطیاں ہیں۔ کام کے خاکے کے اندر کوئی خرابی نہیں ہے، بلکہ نیچے والے یہ غلطیاں کرتے ہیں۔ مجھے اس بات سے سخت اختلاف ہے، اور میں 2 دلیل دوں گا یہ بات ثابت کرنے کے لیے کہ یہ صرف چھوٹوں کی غلطیاں نہیں ہیں، یہ تبلیغی جماعت کے اکابرین کی غلطیاں ہیں۔ تو کہاں ہے بھٹیارن کا بیٹا عبد الرحمن دیوبندی اور عبد الاحد قاسمی؟ بتاؤ تم لوگوں کے بھیجے سے خالی دماغ کا کچھ علاج ہوا یا اور کچھ دکھایا اور سنایا جائے؟ میرے خیال سے اتنا ہی کافی ہے کہ تمہارے ارشد مدنی کو خود دیوبندی تبلیغی جماعت والے نے ڈکیت الہند پنڈر ارشد مرتد ایودھیاوی اور تمہارے مفتی ابو القاسم نعمانی جو دارالعلوم دیوبند کے محتمم ہیں ان کو ابو جہل بنارسی کہا ہے۔ اب اگر تم دیو کے بندوں کے اندر برائے نام بھی غیرت ہوگی تو ہم سنیوں کے خلاف اس قسم کی ویڈیوز بنانے سے پہلے اپنے گھر میں جھانک کر دیکھ لینا، تاکہ یوں ذلیل ہونے سے تم دیو کے بندے بچ سکو۔ اب سامعین و ناظرین، آپ کی رائے اس ویڈیو کے تعلق سے کیا ہے؟ کمنٹ باکس میں ضرور لکھیں، اور ویڈیو کو لائک کرنے کے ساتھ ساتھ ہائپ بھی ضرور کر دیں تاکہ ویڈیو وائرل ہو اور زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ ویڈیو پہنچ سکے اور لوگ دیوبندیت کی مکروہیت سے واقف ہو سکیں۔ جزاک اللہ خیرہ۔